AM बाज़ कमबेशी के मराहिल यानी AM एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। AM बाज़ कमबेशी के मराहल स्टेप्स ऑफ AM मॉड्यूलेशन। पहला है कम्बाश मौज की रास्तगरी मॉड्यूलेटेड वेव, रेक्टिफिकेशन ऑफ मॉड्यूलेटेड वेव। रास्तगरी से मुराद ये है कि सिग्नल का एक तरफ का हिस्सा काट दिया जाता है और फिर एक तरफ का रहने दिया जाता है। इसको रास्तगरी का अमल या समतगरी का अमल हम कहते हैं। और दूसरा कम्बाश मौज से हमाल मौज का ख़त्म करना। कम्बाश मौज में चूँकि मालूमाती मौजें और हमाल मौजों का मुरक्कब होता है तो इस मुरक्कब में से हमाल मौजों को निकाल बाहर करना और जो मालूमाती मौजें हैं उनको सुनने के लिए तैयार कर लेना। कम्बाश मौज से हमाल मौज का ख़त्म करना, एलिमिनेशन ऑफ कैरियर वेव फ्रॉम मॉड्यूलेटेड वेव। तो AM पास कमबेशी के ये दो मराहल हैं। FM बाज़ कमबेशी के मराहल स्टेप्स फॉर FM डीमॉड्यूलेशन। पहला है कमबेश सिग्नल यानी मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। कमबेश सिग्नल से पैदा होने वाली तअद्दुदी तब्दीलियों को उनके मुतल्लिका हैता के मुताबिक तब्दील करना, हैता के मुताबिक बदलना। कहने का मतलब ये है कि मालूमाती मौजों का जो हैता होता है उसके मुताबिक कम्बाश मौजों का तअद्दुद जो है वो बदलता है। तो इसको हम आहंग करना, कमबेश मौजों को हमाल मौजों के साथ हम आहंग करना। और दूसरा कमबेश सिग्नल की रास्तगरी, जो मॉड्यूलेटिंग सिग्नल है, रेक्टिफिकेशन ऑफ मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, उसकी रास्तगरी, उसका एक हिस्सा काट के एक हिस्सा सुनने के लिए मौजूद रखना। और तीसरा कम्बाश मौज से हमाल जो उसको निकालना, जो मॉड्यूलेटेड वेव है उसमें से हमाल मौज को अलग कर लेना और मालूमाती मौज को सुनने के लिए मौजूद रखना। और एलिमिनेशन ऑफ RF कंपोनेंट ऑफ मॉड्यूलेटेड वेव, जो हमाल मौज का RF जुज़ है, रेडियो फ्रीक्वेंसी यानी हमाल जुज़ है, उसको अलग कर लेना। ये 3 मराहल होते हैं FM बाज़ कमबेशी के। हैती कमबेशी के लवाज़मात एसेंशियल्स ऑफ AM मॉड्यूलेशन। सबसे पहले कम्बाश मौज यानी मॉड्यूलेटेड वेव के निस्फ हिस्से को काट दिया जाता है। देखें सामने की शक्ल में ऊपर एक कम्बाश मौज नज़र आ रही है और इसके एक हिस्से नीचे वाले हिस्से को काट दिया तो जो नीचे वाली तस्वीर है वो बकिया हिस्से को ज़ाहिर कर रही है। तो सबसे पहले कम्बाश मौज के निस्फ हिस्से को काट दिया जाता है। बकिया निस्फ हिस्से की औसत कीमत 0 नहीं होगी, क्योंकि जो ऊपर वाली मौज है, कम्बाश मौज है, उसकी औसत कीमत 0 है। क्योंकि फ़र्ज़ करें अगर इसकी जो ऊपर बुलंदी है, हैता है, जो मुस्बत निस्फ साइकिल वो 5 वोल्ट है और मनफी निस्फ साइकिल मनफी 5 वोल्ट, तो उन दोनों को जमा करें तो औसत कीमत 0 आ जाती है। मगर नीचे वाले सिग्नल की औसत कीमत 0 नहीं होगी, जो कि अब यकसमती है। नीचे वाला जो सिग्नल है अब यकसमती है, उसकी रास्तगरी हो चुकी है। अब अगर नई कुतर शुदा मौज, कुतर नीचे वाली मौज, ऊपर वाली को कुतर के अलहदा कर दिया और कुतर शुदा मौज नीचे बच गई। अब अगर नई कुतर शुदा मौज को मुनासिब कैपेसिटर से छान कर हेडफोन से गुजारा जाए तो गुज़र जाएगी। इसको नीचे वाली को हेडफोन पहले कैपेसिटर से गुजारा, कैपेसिटर फ़िल्टर करेगा, छानेगा इसको और फिर इसको हेडफोन में से गुजारा जाएगा तो ये गुज़र जाएगी। जबकि RF मौज को एक कैपेसिटर अपने में से गुजार कर अलहदा कर देगा। जो उसमें हमाल मौज का उनसर मौजूद होगा उसको एक कैपेसिटर गुजार कर अलहदा कर देगा, चूँकि कैपेसिटर में से ज़्यादा AC का सिग्नल आसानी से गुज़र जाता है और DC जो अज्जा हैं और जो कम AC खसूसियात के मालिक सिग्नल हैं उनको रोक लेता है। तो इस उसूल की बुनियाद पर जो RF सिग्नल है उसको कैपेसिटर गुजार देगा। इस तरह हमाल सिग्नल और मालूमाती सिग्नल अलग अलग हो जाएंगे और मालूमाती सिग्नल को स्पीकर के ज़रिए फिर सुनने के लिए जो है वो तैयार कर लिया जाएगा। 2 बरक़ीरा बतौर काते, यानी सिग्नल को हमने कम्बाश सिग्नल को काटने की बात की है, तो कौन सी चीज़ काटेगी? 2 बरक़ीरा काटेगा। 2 बरक़ीरा बतौर काते, काटने वाला, कता करने वाला। डायोड एज अ डिटेक्टर। 2 बरक़ीरी कता यानी डायोड के ज़रिए जो सिग्नल कता किया गया है। 2 बरक़ीरी कता को गलाफ़ी कता
انویلپ ڈیٹیکشن بھی کہتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں جو ہم کمباش موج ہے، ماڈولیٹڈ ویو ہے، وہ ایک لفافے کی طرح بن جاتی ہے، غلاف کی طرح جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، تو اسی لیے اس کو غلافی قطع یا خطی قطع لینئر ڈیٹیکشن کہتے ہیں۔ غلافی قطع اس لیے کہ اس سے مرکب کمباش سگنل کے غلاف کا نصف حصہ قطع کر دیا جاتا ہے، جو مرکب کمباش سگنل ہے اس کا غلاف ہے، اس کے نصف حصے کو قطع کر دیا جاتا ہے۔ اور خطی قطع اس لیے کہ درآمدی سگنل یعنی ان پٹ سگنل کی وولٹیج برآمدی سگنل کی وولٹیج کے متناسب ہوتی ہے، یعنی درآمدی سگنل کی وولٹیج برآمدی سگنل کی وولٹیج کے متناسب ہوتی ہے، ان دونوں کے درمیان گراف کھینچا جائے تو خط مستقیم آئے گا، اس لیے اس کو خطی قطع کہتے ہیں، جس سے گرافی خط مستقیم حاصل ہوتا ہے، سیدھا حاصل ہوتا ہے۔ سرکٹ کا عمل، سرکٹ ایکشن، آپ دیکھیں جو بائیں طرف ہے سگنل آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کمباش موجیں ہیں جو ریڈیو کے اینٹینے سے ٹکرا رہی ہیں، فضا میں سے ریڈیو اسٹیشن سے نکلتی ہیں، فضا میں سفر کرتے ہوئے ریڈیوز کے اینٹینے سے ٹکراتی ہیں، اور ٹکرانے کے بعد نیچے لکھا ہے ایل اور سی، ایل سی سرکٹ، L1 L اور سی، یہ ملک L1 ہے، یہ انڈکٹر ہے، یہ لچھا سا ہے، اور سی ایک کیپیسٹر ہے، دونوں کو ملا کے ایک ریزوننٹ یہ گمگی سرکٹ بنتا ہے، ہم آہنگ سرکٹ بنتا ہے۔ تو ایل سی یہ جو کمباش موجیں آتی ہیں اینٹینا سے ٹکراتی ہیں اور ایل سی سرکٹ میں سے گزرتی ہیں، تو ایل سی سرکٹ ان میں سے مخصوص موجوں کو منتخب کر لیتا ہے۔ یہ بہت آسان سا عمل ہے، جس طرح کہ ہم ریڈیو کے اسٹیشن کو بدلنے کے لیے بٹن کو گھماتے ہیں، تو دراصل ہم ایل سی سرکٹ کی جو تعدد ہے، فریکوینسی ہے، اس کو بدل رہے ہوتے ہیں، اور ریڈیو کا جو اینٹینا ہے، ریڈیو کا اینٹینا، اس میں تو ہزاروں ریڈیو اسٹیشنوں کے سگنل جا کر ٹکرا رہے ہیں، ان میں سے ایک کو ہم نے منتخب کرنا ہے، تو اسے منتخب کرنے کے لیے ایل سی سرکٹ استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ منتخب شدہ سگنل جو ہے وہ ایل سی سرکٹ سے گزر کے آگے دکھایا گیا ہے ماڈولیٹڈ سلیکٹڈ سگنل، منتخب شدہ کمباش سگنل ہے، اور اسے پھر ڈائیوڈ سے دو برکیرے سے گزارا گیا ہے، دو برکیرے نے اسے کاٹ کر قطع کر کے نچلا حصہ کاٹ دیا اور اوپر والا حصہ رہنے دیا، یہ راست گری کا عمل ہو گیا، اور اس میں جو حمال سگنل کا جز موجود ہے، C1 جو کیپیسٹر ہے، اس نے اپنے میں سے گزار کر گراؤنڈ کر دیا، زمین میں بھیج دیا، اور زمین میں جا کر یہ ختم ہو جائے گا، اور باقی جو معلوماتی سگنل ہے اور جو ڈی سی سگنل کے اجزاء ہیں وہ پھر آؤٹ پٹ پہ ہمیں جو برآمدی سگنل کے طور پر ہمیں مل جائیں گے، اور جسے اسپیکر کے ذریعے ہم جو ہے وہ سننے کے قابل ہو سکیں گے۔ تو یہ سرکٹ کا ڈی ماڈولیشن، باز کم بیشی کا یہ سرکٹ کی ڈائیگرام ہے۔ ٹرانسسٹر بطور قاطع، ٹرانسسٹر ایز اے ڈیٹیکٹر، پہلے تو ہم نے ڈائیوڈ استعمال کیا، دو برقیرہ استعمال کیا، وہی کام ٹرانسسٹر بھی کر سکتا ہے، اور کئی اضافی خوبیوں کے ساتھ کر سکتا ہے۔ میں پڑھتا ہوں، ٹرانسسٹر کو دوہرے مقصد یعنی راست گری اور افزائش گری یا ریکٹیفیکیشن اور ایمپلیفیکیشن دونوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، راست گری اور افزائش گری دونوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیں وہی سگنل ہے جو اینٹینا سے آ کر ٹکرا رہا ہے اور پھر ایل سی سرکٹ میں سے گزرتا ہے، وہ منتخب کرتا ہے، اور منتخب شدہ جو سگنل ہے وہ پھر ٹرانسسٹر کو دیا جاتا ہے، ٹرانسسٹر اس کو اس پیچھے جو ہم نے پڑھا حصے کو، ایک نیچے والے حصے کو کاٹ دیتا ہے، اور اگلے حصے کو جو معلوماتی سگنل پر مشتمل ہوتا ہے وہ پھر اس میں سے جو C1 کیپیسٹر ہے وہ حمال سگنل کو نیچے گزار کر ختم کر دیتا ہے، اور آؤٹ پٹ پہ جو برآمدی سگنل کے طور پر ہمیں جو معلوماتی سگنل ہے، جو ڈی سی جس میں اجزاء ہیں اور معلومات کے اجزاء ہیں، وہ ہمیں بطور آؤٹ پٹ سگنل کے ہمیں مل جاتے ہیں۔